बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है संकन स्लैब के बारे में। व्हाट इज़ संकन स्लैब? कंस्ट्रक्शन के दौरान, स्पेशली बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के दौरान मुख्तलिफ़ किस्म की टर्म्स यूज़ होती हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की टेक्निकल टर्म्स और मुख्तलिफ़ किस्म की ऐसी चीज़ें इस्तेमाल होती हैं। ऐसी कंस्ट्रक्शन होती है कि जिनको मुख्तलिफ़ किस्म के नाम दिए जाते हैं, जैसे कि हम कॉलम्स हैं, उनको कॉलम्स कहते हैं, बीम्स हैं, बीम्स कहते हैं, स्लैब को स्लैब कहते हैं, और इस तरह से मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। स्लैब को स्लैब कहते हैं। स्लैब में डिफरेंट टाइप्स हैं, 1 वे स्लैब है, 2 वे स्लैब है। जैसे अभी सिंगल स्लैब के बारे में हम बात करने लगे, तो इसलिए मुख्तलिफ़ चीज़ें होती हैं जिनको समझना ज़रूरी होता है कि वो क्या चीज़ है, उसको किस वजह से ऐसा बोलते हैं। मिसाल के तौर पे अभी हमारे पास जैसे संकन स्लैब है, तो संकन स्लैब का हमें पता होना चाहिए कि स्लैब तो दूसरी भी है, लेकिन इसको संकन स्लैब क्यों कहते हैं, इसका क्या फंक्शन है और ये कहाँ पे हम इस्तेमाल करते हैं। शॉर्ट से वीडियो है, एंड तक देखिए। संकन स्लैब, व्हाट इज संकन स्लैब? संकन स्लैब जो है, वो जो नॉर्मल हमारी जो स्लैब होती है, जो हम कंस्ट्रक्शन करते हैं, एक हमारी पूरी छत होती है, उसके अंदर ही कहीं पे हम इसको यूज़ करते हैं संकन स्लैब को। जो हमारी स्लैब है उसके अंदर ही किसी जगह पे हम इसको यूज़ करते हैं, इसकी कंस्ट्रक्शन करते हैं। संकन स्लैब जो होती है वो नॉर्मल जो हमारा जो स्लैब है उसका जो लेवल होता है उससे डाउन होती है। 20 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर, एज पर द डिज़ाइन, जितनी भी हमें डिज़ाइन में दी होती है उसके हिसाब से नॉर्मल स्लैब का जो टॉप लेवल होता है उससे ये स्लैब डाउन होती है। और ये नॉर्मली जो यूज़ होती है, हम यूज़ करते हैं इसको वॉशरूम्स वगैरह में मेनली ज़्यादातर, और इसके अलावा वॉश एरियाज़ जो होते हैं वहाँ पे इसको हम यूज़ करते हैं। मेनली मोस्टली हम इसको यहाँ पे यूज़ करते हैं। किचन में हमें इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती है, अगर वहाँ पे ज़रूरत पड़े तो वहाँ पे भी हम यूज़ कर सकते हैं। इसको कैसे, जैसे देख लेते हैं कि हमारे पास ये एक स्लैब है, समझ लें कि ये एक हमारे पास स्लैब है। इस स्लैब में हम इसको अज्यूम कर रहे हैं कि ये स्लैब है, इसकी थिकनेस भी ले लेते हैं। इस स्लैब के अंदर ही हमारी, इसको आगे हम कंटिन्यू कर देते हैं। ये पूरी मिसाल के तौर पे हमारे पास स्लैब है। इस स्लैब के अंदर ही ये स्लैब है। अब ये देखें कि ये जो हमारी जो स्लैब है नॉर्मल स्लैब है, ये भी नॉर्मल स्लैब है जो हम वैसे कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं। लेकिन ये जो पोर्शन है, ये देखें आप, डाउन है, ये पोर्शन इसको संकन स्लैब कहते हैं। हमारा ये नॉर्मल ये लेवल देखें कहाँ पे है, और इसका लेवल चेक करें कहाँ पे है। इस नॉर्मल स्लैब से ये स्लैब डाउन है। जितनी भी डाउन है, 20 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर, 15 सेंटीमीटर, जितनी भी है वो होगी डिज़ाइन के मुताबिक, जो हमें डिज़ाइन में ड्राइंग में दी गई होगी उसके मुताबिक ये डाउन होगी। और इसके जब हम इसको डाउन करते हैं, यहाँ पे अगर हमारा बीम आ रहा है, यहाँ पे अगर साइड पे बीम है, यहाँ पे भी अगर हमारा बीम आ रहा है, लेकिन जब सेंटर में जहाँ पे हम सिंगल स्लैब को डाउन करते हैं तो वहाँ पे भी हम इसको बीम प्रोवाइड करते हैं जिसके ऊपर ये सपोर्ट करती है। पूरा जितनी भी हमारी जो स्लैब होती है उसके चारों साइड पे इसको हम बीम प्रोवाइड कर देते हैं। चारों साइड पे ना करें तो 2 साइड पे मस्ट होता है बीम प्रोवाइड करना। तो ये संकन स्लैब है जो नॉर्मल स्लैब के लेवल से डाउन है। अभी ये हमने इसको डाउन क्यों रखा, इसकी वजह क्या है? इसकी वजह ये है
کہ جہاں پہ خاص کر واش رومس کے ایریا میں جب ہم وہاں پہ WC لگاتے ہیں، ڈرینیج کا جو ہمارا سسٹم ہوتا ہے، تو وہاں پہ ہم نے اس کے نیچے سے پائپ گزارنے ہوتے ہیں. اگر نارمل جو ہمارا فلور کا لیول ہوگا اس کے اوپر سے ہم پائپ وغیرہ گزار دیں گے تو ہمارا فلور کا لیول اور اوپر ہو جائے گا. نارمل اگر اس کو بھی نارمل فلور کے لیول پہ رکھیں گے، اس کے اوپر پائپس ہم بچھائیں گے، تو واش روم والا جو ایریا ہوگا، وہ واش روم والا ایریا جو ہماری واش روم کا ایریا کا جو فلور ہوگا، وہ باہر کے رومز کے لابی کے فلور کے لیول سے اوپر چلا جائے گا. اس لیے ہم واش رومز وغیرہ کے ایریا میں یا ایسی جگہ جہاں پہ ہم نے ڈرینیج مہیا کرنی ہوتی ہے، پائپس ڈالنے ہوتے ہیں، اس کو پہلے سے ہی نارمل سلیب سے ڈاؤن رکھتے ہیں، تاکہ بعد میں یہاں پہ ہم پائپس وغیرہ جو چیز بھی یوز کرنی ہے ڈال دیں، اپنا جو ہمارا مقصد ہے وہ پورا کر دیں، اور بعد میں جب اس کو کسی لائٹ ویٹ مٹیریل سے فل کر دیں گے تو یہ ہماری نارمل سلیب کے برابر آ جائے گا اس کا لیول. اس لیے اس سلیب کو ہم نارمل سلیب سے ڈاؤن رکھتے ہیں، کیونکہ ہم نے پائپس یوز کرنے ہوتے ہیں. اگر WC لگا رہے ہیں تو اس کا جو ڈرینیج کا سسٹم ہوگا، پورے وہ پائپس وغیرہ پوری لائنیں بچھانی ہیں، تو تاکہ لائنیں بچھانے کے بعد اس کو جب ہم فل کریں تو نارمل فلور کے لیول کے اوپر آ جائے. اگر آلریڈی ہماری یہ سلیب بھی نارمل فلور کے اوپر ہوگی تو جب اس کے اوپر ہم پائپ بچھائیں گے پھر اس کی فلنگ کریں گے تو وہ جو نارمل فلور ہوگا، باہر لابی ہے، روم ہے، جو بھی ہوگا، اس سے واش روم کا فلور کا لیول اپ ہو جائے گا، جو کہ اپ ہونا نہیں چاہیے. نارملی واش روم کا جو لیول ہوتا ہے، چاہے وہ 2 سینٹی میٹر 4 سینٹی میٹر یا تھوڑا بھی کیوں نہ ہو، وہ باہر کا جو ایریا ہوتا ہے اس سے ڈاؤن ہوتا ہے، تاکہ ہمارا جو واش روم کا جو پانی ہے وہ باہر نہ آئے بلکہ وہ اندر ہی رہے. تو اس لیے اس کو ڈاؤن رکھتے ہیں. ہم نے پائپس وغیرہ ڈرینیج کا جو لائنیں ہوتی ہیں وہ بچھانی ہوتی ہیں، اس لیے ہم اس کو یوز کرتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ سنکن سلیب کے بارے میں آپ کا کنسیپٹ کلیئر ہو گیا ہوگا کہ سنکن سلیب ہے کیا، اس کو کہاں پہ یوز کرتے ہیں، اور ٹیکنیکلی اس کا اور دوسری سلیب کا، نارمل سلیب کا کیا فرق ہے. امید کرتا ہوں آج کے ٹاپک آپ کو پسند آیا ہوگا اور آپ کو سمجھ آیا ہوگا. ویڈیو آپ کو اگر پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر کر دیں. تھینک یو.